बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इदरीस रहमान यूट्यूब चैनल और मैं हूँ इदरीस रहमान। आपसे काफ़ी दिनों के बाद मुलाकात हो रही है। वजह ये रही कि मैं इस तातीलात पे था और इस अरसे में एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो कि बल्कि मैं लास्ट वीक व्लॉग इस मौजू पे करके गया था, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल, और पता लगा कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल में एकदम इतनी ही तब्दीली आई कि वहाँ जो काबुल का रजीम था वो चेंज हो गया। अब इस अरसे में जो सारी बातें हो चुकी हैं वो तो आपके इल्म में है, तो अब मौज़ूआत तो बहुत सारी थे, बातें बहुत सारी करनी थी इस सारे अरसे में। तो कुछ मतलब खबरों से ज़्यादा कुछ तजिए थे जो मैं शेयर करने थे इस अफ़गान सूरत हाल के हवाले से, करंट हालात में भी और माजी के हवाले से भी। तो इंशाल्लाह उसको कुछ आने वाले दिनों में भी करेंगे। तो अभी जो फ़िलहाल जो अमरीकी इनखला चल रहा था, इनखला के साथ साथ जो है अमरीका जो है वो अपने शहरियों को या अपने अमरीकी शहरियों के साथ साथ अपनी उन बई खाओं को जो अफ़गानिस्तान में उनके लिए सपोर्टर रहे उनको एवैक्यूएशन का जो कर रहा था। और 31 अगस्त जो है वो जब अफ़गान भी उनको कह बैठे कि जी इससे आगे नहीं जाएंगे, और अमरीकी सदर जो बाइडन ने भी ये कहा कि वो 31 अगस्त की डेडलाइन को फॉलो कर रहे हैं, और पेंटागन को भी जो है वो अफ़गान स्पोक्स पर्सन के मतलब जवाब में ये कहना पड़ा कि वो भी 31 अगस्त को करेंगे। और फिर G7 की मीटिंग भी हुई जहां यूरोपीय लीडर इस बात के कायल थे कि इसको मामले को बढ़ाना चाहिए, लेकिन जो बाइडन जो है, तो अब जो बाइडन पे थोड़ा सा दबाव जो है बढ़ा है पॉलिटिकली उनके ऊपर। अब वो बातें होना शुरू हो गई हैं कि शायद जो बाइडन को स्टेप डाउन ना होना पड़े। मगरबी ज़राए और ख़ास तौर पे अमरीकी मीडिया क्या कह रहा है कि वो मीडिया जो इस उम्मीद पे था कि जो बाइडन के आने से वो उनकी ग्लोरी के वो दिन आ जाएंगे जो कि बराक ओबामा के दौर में थे, और उन्होंने जो बाइडन की मार्केटिंग भी की और जो ट्रंप इंतज़ामिया और ट्रंप के रवैये की वजह से नाला भी थे, उनका जो है पैमाना अब लबरेज हो चुका है। इस बात पे आ रहे हैं कि जो बाइडन जो है वो अमरीकी जो है एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक बुरे सदर साबित हुए हैं। तो कमला हैरिस जो कि नायब सदर हैं वो इन दिनों में मशरिक़ बईद के दौरे पे हैं। अगरचे ये दौरा पहले से प्लान था और अफ़गान सूरत हाल ने इसकी अहमियत को दो चंद बढ़ा दिया है। और मज़ेदारी की बात ये है कि सैगन यानी वियतनाम का वो जो वाक़या जो 1977 में पेश आया, तो अब मुबस्सिरीन इस अमरीकी इनक़लाब को दूसरा सैगन कह रहे हैं। तो जिन मतलब मेरे कायरीन को ये इल्म नहीं है सैगन का, तो वो उनकी इत्तला के लिए कि सैगन जो है बेसिकली जब 1977 में अमेरिका को वियतनाम में शिकस्त का सामना करना पड़ा और अमेरिका को एकदम जो है वो वहाँ से भागना पड़ा, तो सेकंड बेसिकली वो वियतनाम का मतलब कैपिटल था जिसका अगर नाम चेंज हो चुका है, जहाँ से हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए अमेरिका ने एवैक्यूएशन की थी। उस ज़माने में जो बड़ी डिबेट ये रही थी कि क्या एवैक्यूएशन को एकदम किया जाए या स्लो प्रोसेस में किया जाए। तो एवैक्यूएशन जो है अमूमी तौर पे स्टेट डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी है, तो उस वक्त के जो अमरीकी सफ़ीर थे वो इस अमर की निगरानी कर रहे थे। तो इसमें मतलब दो स्ट्रेटजीज अडॉप्ट की गई थी सदर जिमी कार्टर के अप्रूवल से, यानी एक तो थी तरजीहाती बेस पे और एक थी स्लोअर लेवल पे। तो वो जो असासे जिनको हम फौरी तौर पे निकालना था उन्हें हेलीकॉप्टर्स के जरिए निकाला गया, और ये हेलीकॉप्टर्स के लिए एक दुनिया की सबसे बड़ी एवैक्यूएशन मतलब वो कोई इनखला की एक बहुत बड़ी कार्रवाई थी। और अब अमेरिका जिस हवाले से जो इनखला की कार्रवाई कर रहा है, तो ये भी इस वक्त बहुत बड़ी कमोबेश 60-70 हज़ार जो है अफ़गान और अमरीकी और अफ़गानिस्तान में जो अमेरिका के जो कुछ जो मामलत करने वाले लोग थे उनकी एवैक्यूएशन का प्लान है। और ये अगर प्लान पिछले चंद दिन से था, लेकिन जो कल इवेंट हुआ इसने इसके ऊपर अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के ऊपर एक बहुत दूर असरात मुरतब किए हैं। कहने का तो ये कहा जा रहा है कि ये धमाका जो है दाइश की तरफ से किया गया है।
اور امریکی صدر جو بائیڈن نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہا ہے کہ وہ ایویکویشن کو جاری رکھیں گے اور وہ اس کا بدلہ لیں گے۔ اب کابل کی مطلب ڈکلائن سے، اشرف غنی کے ملک چھوڑ کر جانے سے اور طالبان کے کابل میں داخل ہونے سے اب تک حالات بڑے پرامن تھے، اور 31 اگست کی ڈیڈ لائن کے بعد توقع یہ تھی کہ افغان حکومت کے حوالے سے جو خد و خال واضح ہوں گے۔ اس کے حوالے سے جو افغانستان میں دوسرے اسٹیک ہولڈر ہیں وہ بھی اپنی کوششوں میں ہیں کہ انہیں بھی کوئی حصہ ملے، اور افغانستان کا امن کا تقاضا بھی یہی ہے کہ طالبان کو بھی ان کو اپنے ساتھ شامل کر لینا چاہیے، تاکہ ایک پرامن افغانستان جو ہے وہ خطے کے لیے جو بہت ضروری ہے، اور صرف خطے کے لیے نہیں بلکہ افغانستان کے لیے، جہاں 50 سالوں سے افغان عوام جو ہیں وہ ظلم اور بربریت کا شکار رہے ہیں، اور کل کے دھماکے میں پھر یہ نقصان بھی افغانوں کو برداشت کرنا پڑا۔ امریکی ذرائع ابلاغ اور امریکی مدد ذرائع اور یورپین ذرائع یہ واضح کر چکے تھے کہ کابل ایئرپورٹ پہ اس نوعیت کا حملہ ہو سکتا ہے، اور انہوں نے اپنے شہریوں کو وہاں منع کیا۔ تو اس سارے منظرنامے میں اگر آپ نقصان دیکھیں تو امریکہ جن کا کلیم ہے کہ ان کے 12 فوجی جو ہیں مارے گئے ہیں، اور کیجولیٹیز جو ہے وہ تعداد شہداء کی وہ 100 سے زیادہ ہیں، اور زخمی ہونے والے اس سے بہت زیادہ ہیں، اس سے آنے والے دنوں میں جو ہے خدشات بڑھ گئے ہیں کہ افغانستان میں ان کے جنگ و جدل کے جو سائے ہیں وہ بڑھ سکتی ہیں اور کیجولیٹیز بڑھ سکتی ہیں۔ اب تک کی جو مطلب صورتحال بڑی پرامن تھی، لیکن اب نہیں لگ رہا کہ آنے والے دنوں میں پرامن ہو۔ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بدلہ لے گا۔ اب اس میں اگر دیکھیں تو اس حملے میں افغانوں کا یا طالبان کا نقصان زیادہ ہوا ہے بنسبت امریکیوں کا، کیونکہ امریکی تو جا رہے تھے، امریکیوں کو چند فوجیوں کی جو جان کا نقصان ہے وہ ایک امریکی قوم کو یہ ایک مطلب صورتحال کو ڈائلیوٹ کرنے کے لیے ہے، جہاں کہ جو کہ امریکی ایڈمنسٹریشن کی ہزیمت کی وجہ سے ڈی مورلائز تھے، کہ اب جب کہ افغانستان میں امریکی فوجیوں کا نقصان ہوا ہے تو امریکہ کی انوالومنٹ افغانستان میں بڑھتی نظر آ رہی ہے۔ یہ ممکن نہیں نظر آ رہا کہ کچھ دنوں میں یہ سیٹل ہو۔ دوسری طرف طالبان پہ جو اتنے اچھے طریقے سے اب تک معاملات کو چلا رہے تھے کہ ان کے ایرا میں مطلب اس نوعیت کی دہشت گردی ہوئی ہے، اب جب کہ طالبان جو ہے وہ اس کا بلیم امریکن پہ ڈال رہے ہیں، کیونکہ ایئرپورٹ کی جو ذمہ داری تھی وہ ان کے ہاتھ میں ہے، تو اس لیے اس نقصان کی ذمہ داری بھی ان پہ ہے۔ تو یہ بہرحال جو کشیدہ صورتحال ہے، اللہ تعالیٰ رحم کرے افغانوں پر اور اس خطے پر، کہ اس خطے میں امن کے جو امکانات آئے تھے چند روزوں میں، اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ وہ افغانوں پہ اور خطے پہ وہ امن لے آئے، اور افغانستان کے اندر جو ایک اور جو خانہ جنگی کی بنیاد بنتی نظر آ رہی ہے وہ احمد شاہ مسعود کے بیٹے اور امر اللہ صالح اور کچھ جو تاجک رہنما ہیں جن کا یہ خیال ہے کہ اگر طالبان نے ایسی پہل کی یا حملہ کیا تو وہ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو امید ہے کہ جو پنجشیر میں معاملات چل رہے ہیں وہ بھی بہتر شکل اختیار کریں گے، اور افغانستان میں امن کا مسئلہ جو ہے وہ قائم ہوگا، اور جو وہاں خانہ جنگی اور خون ریزی ہے وہ بند ہوگی۔ یہ تھا آج کا ادریس الرحمان یوٹیوب، امید ہے آپ کو پسند آئے گا، تو اپنا ادریس الرحمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کریں، شیئر کریں، لائک کریں، اور کامنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک دیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، السلام۔